नाज़रीन 20 साला ऑडिट रिपोर्ट जारी हुई है और इस ऑडिट रिपोर्ट में हुकूमती कारकर्दगी का पर्दा चाक हो गया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सिद्दीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है कैसर खान तनोली। कैसर तनोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सिद्दीक। नाज़रीन वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। नाज़रीन बात कर रहे हैं हम लोग खैबर पख्तूनख्वा की। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के गुज़श्ता 15 साल से आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उस सूबे के अंदर, और करप्शन दर करप्शन और कई माली बेज़ाब्तियों के जो मामलात हैं वो सामने आ रहे हैं। और गाए बगाए हम लोग भी इस प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में वो तमाम तर जो करप्शन के मामलात हैं सबूत के साथ, हक़ाइक़ के साथ आपके सामने रखते हैं। आज भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की करप्शन का एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है, कई 100 अरब का। इसके एग्जैक्ट फिगर्स भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले कैसर खान तनोली की जानिब ओवरव्यू थोड़ा उनका ले लेते हैं। कैसर तनोली, करप्शन के ये जो मामलात हैं रुकने का नाम नहीं ले रहे, और ऑडिट रिपोर्ट्स, ऑडिटर जनरल बड़ा ज़बरदस्त काम करते हम दिखाई दे रहे हैं कि गुज़श्ता 20 सालों की जो करप्शन के केसेस हैं, करप्शन हो रही थी, वो सारी ऑडिट रिपोर्ट्स वो सामने लेके आ रहे हैं। इसको कैसे देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया सिद्दीक। खैबर पख्तूनख्वा आपको पता है कि बहुत ज़रखेज़ सूबा है। यहाँ के लोग बहुत मेहनतकश हैं। यहाँ के इदारों ने बड़ी बेहतर परफॉर्मेंस दी है माजी में, और इस सूबे को मिसाली सूबा बनाया जा सकता था। ये सूबा बहुत तरक्की कर सकता था, ये सूबा बहुत आगे जा सकता था, और ये सूबा बाकी मुल्क के सूबों के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर पेश किया जा सकता था। ये वो बातें हैं जो मैं पिछले काफ़ी अरसे से करता आ रहा हूँ, और हमें ये वो तवक्कुआत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से। जब पहली दफ़ा हुकूमत बनी और परवेज़ खटक साहब इसके CM थे, तो ऐसा लगता था कि शायद चीज़ें आने वाले दिनों में बहुत बेहतर होंगी और सूबे के अंदर वाकई तरक्की की जो नई राहें हैं वो खुलेंगी, और सूबा जो है वो बेहतरीन सूबा जो है, मिसाली सूबा जो है वो बनकर सामने आएगा। फिर हमें ये सुनने को मिलता था अभी हम लोग क्योंकि महदूद हैं, हमारी सूबाई हुकूमत है, वफाक से हमें मदद नहीं मिलती, वफाक में हुकूमत बाकी जमातों की है, तो इसलिए हम कुछ कर नहीं पा रहे। जब हमारे पास हुकूमत आएगी वफाक के अंदर तो हम लोग चीज़ों को बेहतर करेंगे, और फिर मुकम्मल इख्तियारात के साथ हम लोग सूबे को जो है ना इसकी हालत बेहतर बनाने के लिए काम करेंगे। फिर हमने देखा वफाक के अंदर भी हुकूमत आई, उससे हालात मज़ीद बिगड़ गए। फिर हमने देखा अभी तीसरी दफ़ा फिर हुकूमत बन गई और चीज़ें मज़ीद जो है ना बिगाड़ की तरफ चली गई। ये इनकी एक तो ना तजर्बाकारी है, दूसरी तरफ ये है कि करप्शन जिसके ऊपर ये कहते थे कि ज़ीरो टॉलरेंस है, और किसी को ना बख्शा जाएगा ना किसी को माफ़ किया जाएगा, और करप्शन किसी को नहीं करने दी जाएगी। बदतरीन करप्शन इन अदवार के अंदर हुई है, बदतरीन करप्शन अभी भी जारी है, और इस सूबे के साथ ऐसे ऐसे जुल्म हुए हैं, ऐसे ऐसे जुल्म हुए हैं कि जो कि शायद जो नुकसानात है शायद नाकाबिल तलाफ़ी हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी अच्छी है, शुक्र है, ये आपको पता है, ये तो मानते नहीं है ना, ये तो बात को गोल बोल कर देते हैं, लेकिन शुक्र है ये बात इन्होंने मान ली कि करप्शन हुई। कहते हैं नहीं हमारे दौर पे नहीं हुई, पिछले दो अदवार में हुई। चलें देखें, मानने से फ़ायदा तब होगा ना, हम तो ये चाहते हैं कि जो सूबे का पैसा था, हम एक कोहिस्तान को रोते हैं, कोहिस्तान स्कैंडल के ऊपर अरबों खरबों रुपए निकल गए। तो मामला ये है कि उस वक्त आपने कहा था सिर्फ ये वाला मामला 200 अरब से ज़्यादा हो सकता है, 200 से ज़्यादा हो सकता है, और इस सूबे के अंदर कई 100 अरब की करप्शन है। ये बातें भी सारी रिकॉर्ड पर हैं, और सिर्फ ये वाली करप्शन जो है ये भी बात करते हैं, एग्जैक्ट फिगर्स आगे नाज़रीन को बताते हैं। तो ये मामलात बड़े बिगाड़ की तरफ हैं, चीज़ें सुधार की तरफ नहीं जाती नजर आ रही। डंडा पकड़ना पड़ेगा। याद रखें, अली अमीन जैसे लोग अगर चीफ मिनिस्टर बन गए हैं सूबे के, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या उस सूबे की हालत होगी, या उस सूबे के अंदर क्या वो काम करेंगे। लेकिन चलें, अवामी मैंडेट का एहतराम करते हैं, और कायद PTI, बानी PTI और उनकी जो सोच और जो उनका विजन है, ये अली अमीन साहब उसकी अक्कासी करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो अब मामला ये है कि सूबे के अंदर जितने भी चीज़ें ख़राब हुई हैं, बिगाड़ हुआ है, तो सूबे की आवाम का ये हक़ है कि वो इन तमाम तर लोगों को ज़िम्मेदार ठहराएँ, इनका दाखिला बंद करें अपने इलाकों के अंदर, इनके ऊपर सख्त जो है वो चेक रखें, इनको किसी भी सूरत माफ़ी ना मिले। ये लोग जिम्मेदार हैं। याद रखें, सियासी लोगों का इस्तेमाल होता है, काम ब्यूरोक्रेसी डालती है। याद रखें, करप्शन जितनी भी होती है, सियासी लोग तो ये मोरे होते हैं ना, ये कम फ़ायदे के लिए कहते हैं ना कि वो अपने पाव गोश्त के लिए दूसरे की भैंस ज़िबा कर दो, तो ये अपने पाव गोश्त लेने के लिए अपने इलाके की भैंस ज़िबा कर देते हैं और फ़ायदा ब्यूरोक्रेसी उठा देते हैं। हमारे नाज़रीन इंतज़ार कर रहे हैं कि ज़रा बताएं ये करप्शन हुई किन खाते में, तो हम अपने नाज़रीन को बताते हैं जी। साल 2002 से, कैसे तनोली, साल 2002 से लेके 2024 तक की ये ऑडिट रिपोर्ट आई है, और ये सारी जो करप्शन की गई है बल्दियाती इदारों के अंदर, बल्दियाती नुमाइंदगान की जानिब से, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बारहा बात करती है कि इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकिली। तो कैसे थोड़ी
یہ ایگزیکٹ فگر بھی آگے جا کے ہم اپنے ناظرین کو بتائیں گے، لیکن اتنے سالوں کی کرپشن اور بلدیاتی اداروں کی جانب سے اچھا یہ بات صرف خیبر پختونخوا تک محدود نہیں ہے، ہم صرف یہ نہیں کہتے کہ کرپشن صرف خیبر پختونخوا میں ہوئی ہے، سندھ میں بدترین کرپشن ہوئی ہے، بالکل وہ ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر ہوئی ہے، ہر ضلع کے اندر ہوئی ہے، پنجاب کے اندر بدترین کرپشن ہوئی ہے، بلوچستان کے اندر جدھر جس کا ہاتھ جاتا نا، یاد رکھیں، چاہے وہ بلدیاتی ادارے ہوں، چاہے وہ صوبائی دارالخلافے ہوں، چاہے وہ صوبائی سیکریٹریٹس ہوں، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے وہ ہیلتھ ہو، بیسک جتنے بھی آپ کے جو صوبوں کے اندر ادارے یا ڈسٹرکٹس کے اندر جو ادارے کام کرتے ہیں، سب کے اندر کھانچے جو ہیں نا ان کے فٹ ہوتے ہیں، یہ اپنے مال بناؤ پالیسی کے اوپر کام کرتے ہیں۔ لیکن خیبر پختونخوا کا ذکر اس لیے بارہا کیا جاتا ہے اور خیبر پختونخوا کو اس لیے اتنا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے کہ یہ انصافیوں کا صوبہ ہے، یہ مثال بننے اور بنانے والوں کا صوبہ ہے، اور انہوں نے بڑے دعوے کیے تھے کہ یہ کر دیں گے تو وہ کر دیں گے تو یہ ہو جائے گا، تو ہم ایسے ہیں تو ہم ویسے ہیں، بڑی ایکسپیکٹیشنز تھی ہیں اسٹل ہیں کہ چیزیں کو بہتر کریں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ان کے پاس کوئی ویژن ہی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ٹریننگ ہی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ایڈمنسٹریٹو تجربہ ہی نہیں ہے، اور یہ کسی چیز کو سمجھتے ہی نہیں ہے کہ انہوں نے کیسے ڈیل کرنا اور کیسے چلانا ہے۔ ابھی ان کو بہت وقت درکار ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک ان کو جتنا وقت ان کو لگے گا اس وقت تک صوبے کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے اور مزید کر دیں گے، تو اس لیے اب وہ ڈنڈا اور وہ لاٹھی جو ہے نا اس کا استعمال بڑا ضروری ہے۔ اور میں وہی کہہ رہا تھا، ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ہم نے بات کی تھی کہ جی اختیارات اور اس کے اندر مداخلت اور کرفیو نہیں اور ڈی سی کے اختیارات لے لیے، اور بات یہ ہے کہ بھائی تمہارے پاس جو اختیارات ہیں تم اس کے صحیح استعمال نہیں کرتے، تمہیں اس کے استعمال کی سمجھ ہی نہیں ہے، تو تم باقیوں سے کس طرح افسران سے، چونکہ وقت کم ہے ہم بات کر لیتے 344 ارب 344 ارب، یہ منہ سے کہنا آسان ہے، آپ کو پتہ ہے 1 ارب کے اندر بلدیاتی اداروں کے اندر 344 ارب، آپ نہیں سوری 354 ارب 12 کروڑ، 354 یہ مطلب بہت کم ہے، 350 کروڑ سے زائد 20-22 سالوں میں تو یہ بہت کم ہے، اتنی کرپشن تو یہ 1-2 سالوں میں کر لیتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے ڈاکومنٹڈ ہے، ڈاکومنٹڈ ہیں، انڈاکومنٹڈ جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، وہ کرپشن اس صوبے کے اندر اتنی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ اتنا پیسہ اگر اس صوبے کے اندر لگا ہوتا نا، یہ پیرس ہوتا۔ آپ کی اجازت ہو تو تھوڑا سا میں مزید تفصیل ضرور شیئر کریں۔ 300 جو آڈٹ رپورٹ آئی ہے سال 2002 سے سال 2024 کی، اس کے مطابق 354 ارب 12 کروڑ 60 لاکھ روپے سے زائد کی سنگین مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے جو تاحال حل طلب ہیں۔ یہ بڑے اہم معاملات ہیں، اس پر بھی بات کرتے ہیں کیسے تنولی سے ذرا، اور آڈیٹر جنرل کی جو دفتر کی جانب سے اب تک صرف 3 ارب 23 کروڑ 20 لاکھ روپے کی معمولی ریکوری کی جا سکی، تاہم ابھی بھی 350 ارب ریکور نہیں ہو سکے کیسے تنولی، اور مالی سال 2013-14 میں 7 ارب 50 کروڑ، 2015-16 میں 7 ارب 5 کروڑ 20 لاکھ کی جو بے ضابطگیاں ہیں وہ سامنے آئی ہیں، اور آڈٹ افسران نے کہا ہے کہ حکومت نے احتساب کے نظام میں اصلاحات نہیں کی ہیں۔ یہ آڈٹ اعتراضات اسی طرح بڑھتے رہیں گے، جبکہ محکمہ بلدیات کا یہ کہنا ہے انہیں کوئی آڈٹ رپورٹ نہیں ملی ہے، اور یہ تمام تر معاملات ہیں کیسے تو نہیں آپ نے حساب لگایا کہ ابھی تک ریکوری صرف اور صرف 3 ارب روپے کی ہوئی ہے، 350 ارب بقایا۔ اتنا پیسہ اگر اس صوبے پہ لگا ہوتا نا، میں نے ابھی آپ سے کہا ہے کہ یہ پیرس ہوتا، یہ اس سے شاندار ہوتا، اور اس ملک کی اور اس صوبے کی عوام جو ہے نا وہ بڑی خوشحال زندگی گزارے ہوتے۔ ابھی ڈسٹرکٹ مانسہرہ اگر میں اٹھا کے دیکھوں تو وہاں پر پانی کے سنگین مسائل ہیں، وہاں پر 70% جو مانسہرہ شہر کی آبادی ہے، بات کریں ایشیا کا دوسرا سب سے بڑا اسپتال نام شہر کی جو آبادی ہے 70% وہ پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہوگی ہے۔ اسی طرح ایبٹآباد کے اندر گریوٹی فلو سکیم ہے ہمارے پاس، ہم نے دیکھا تھا، وہ بے ضابطگیوں کا شکار ہوگی، اور ہیلتھ کے بڑے ایشوز ہیں۔ ایشیا کا سب سے بڑا جو ہاسپٹل ہے جو ایبٹآباد کے اندر یو میڈیکل کمپلیکس ہے، اس کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ مطلب کوئی ایسا ادارہ، کوئی ایسی سرکاری جو ہے نا بلڈنگ نہیں ہے جہاں پر کرپشن کی اور بدعنوانی اور بد انتظامی کے جو ہے نا آپ کو ڈیرے نظر نہ آئیں۔ تو یہ سارا نظام جو ہے انہی لوگوں نے خراب کیا ہوا ہے۔ پھر میں وہی کہوں گا کہ سیاستدان تو پاؤ گوشت کے لیے جو ہے نا اپنی بھینس ذبح کروا دیتے ہیں، اور اصل فائدہ جو ہے بیوروکریسی لے جاتی ہے۔ کیسر تونی بہت شکریہ۔ ناظرین کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ یہ جو کرپشن کی گئی ہے اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے 2 ادوار اور بشمول یہ جو دور چل رہا ہے یہ بھی شامل ہے۔ اس کا احتساب ہونا چاہیے، کڑے سے کڑا، سخت سے سخت ایکشن اگر ہو، اور کیا ایکشن ہونا چاہیے
یہ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ویڈیو کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا تاکہ آنے والی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی بآسانی آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر ہو سکے. اسی کے ساتھ چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے اور کیسر خان تنولی کو اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.